अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत आपको प्रीमियम प्राइस बाउंड की सहूलत देता है, लेकिन प्रीमियम प्राइस बाउंड जो हैं ये क्या हैं और इसके ऊपर आपको कितना प्रॉफिट दिया जाता है, किस तरह से ये अपने नाम पे आप रजिस्टर करा सकते हैं, इसका प्रॉफिट जो है लेने का क्या तरीका है, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। आपके सवालात को मद्देनज़र रखते हुए प्रीमियम प्राइस बाउंड पर प्रॉफिट लगा है न्यू, मैंने एक वीडियो देखी थी, 5.48 प्रॉफिट है। अब इन्फॉर्मेशन दें प्लीज़। तो दोस्तों, मैं हमेशा आपसे एक चीज़ कहता हूँ कि सोशल मीडिया के ऊपर आपको तकरीबन 85% से लेकर 95% तक जो फेक न्यूज़ मिलती हैं, और लोग उन्हीं लोगों को देखते हैं जो आपको गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं, फेक इन्फॉर्मेशन देते हैं। डेली बेस पे वो आपके साथ फेक इन्फॉर्मेशन, ऐसे नोटिस हो गया फ़लाँ जनाब प्रॉफिट रेट्स बढ़ने की मीटिंग हो गई, ये वो फेक इन्फॉर्मेशन, टोटली रॉन्ग इन्फॉर्मेशन होती है। मैं उस पर ज़्यादा टाइम नहीं ज़ाया करूँगा। तो बहरहाल ये आप लोगों की अपनी मर्ज़ी होती है। कोशिश मेरी रहेगी मैं आप लोगों को गाइड करता रहूँ जितना मुझसे हो सकेगा। 2 वीडियोस 3 वीडियोस डेली जितनी मुझसे हो सकेंगी। एक वीडियो कभी नहीं भी मसरूफ़ियत की वजह से डाल सकता। तो लेकिन आपके सवालात को मद्देनज़र रखते हुए, ये और भी लोगों के सवाल होते हैं, ये सिर्फ मैं ऐसे पिक नहीं कर लेता। यहाँ पे और काफ़ी सारे आपको एक लिस्ट मिल जाएगी कमेंट्स की, तो मैं ऐसे कमेंट्स पिक नहीं करता। जो ज़्यादातर लोगों के सवालात होते हैं उनको मैं पिक करता हूँ। तो यहाँ पे हम बात करेंगे प्रीमियम प्राइस बॉन्ड्स के हवाले से। तो इसके अब जो प्रॉफिट रेट्स हैं अगर आप देखें तो ये आपको 3.96 जो फ़ीसद है इस हिसाब से सालाना प्रॉफिट रेट्स दिए जाते हैं। इसके ऊपर मज़ीद आगे चल के हम बात करते हैं। यहाँ पे अगर देखें तो प्रॉफिट रेट इज़ 1.86 बाई एनुअल, यानी 6 महीने का आपको 1.86 मिलता है, और 1 साल का जो है 3.96 जो आपको प्रॉफिट है वो दिया जाता है। इसके बाद वो कहते हैं कि रेट ऑफ प्रॉफिट बाई एनुअल इज़ इंक्रीज्ड ऑन प्रीमियम प्राइस बॉन्ड इशूड। ये पुराने रेट जो हैं वो रेट जो हैं बता रहे हैं 10/9/22 के। उसके बाद इसके ऊपर कोई चेंजिंग नहीं हुई। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखें तो ये प्राइस बॉन्ड जो है 25,000 और 40,000 वाले बॉन्ड हैं। प्रीमियम प्राइस बॉन्ड जो हैं दोस्तों, आपको पता है कि फैटफ की वजह से आपको पता है पाकिस्तान काफ़ी टाइम जो है ग्रे लिस्ट में रहा है। सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग और इस तरह जो गैर कानूनी तौर पे पैसा पाकिस्तान से बाहर जाता है, तो इसके ऊपर काफ़ी सारे लोग जो हैं दुनिया में, यानी दूसरे मुल्क जो हैं, इसके ऊपर पाबंदियां लगा रहे हैं, सख्ती कर रहे हैं कि किसी तरह पैसे जो हैं वो जो दहशत गर्द हैं या इस तरह के गैर कानूनी कामों में जो है इस्तेमाल ना हों। तो पाकिस्तानी जो प्राइस बॉन्ड थे ये 40,000 और 25,000 वाले, ये भी एक जगह से दूसरी जगह गैर कानूनी तौर पे पैसों की मुंतकिली में मेन किरदार अदा कर रहे थे। कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे पास ब्लैक मनी है तो मैं 40 हज़ार के जनाब प्राइस बॉन्ड लेके अपनी अलमारी में भर के रख लेता हूँ या तिजोरी में भर के रख लेता हूँ। तो उससे क्या होता है कि जो समझें कि एक मुल्क में जो ब्लैक मनी है वो रिकॉर्ड पे नहीं आ सकती, यानी करोड़ों अरबों रुपए जो है बॉन्ड्स की सूरत में पड़े रहते हैं और कोई लोगों को जो है पूछता नहीं है। तो अब इसके करने का यही मकसद था कि जो पुराने प्राइस बॉन्ड थे उनको कैंसिल करना है, लोगों के जो पैसे पड़े हुए हैं अकाउंट्स में या घरों में जो उन्होंने तिजोरियों में रखे हों वो निकाल के उनको कैश करके दें। तो लोगों ने ये बहुत ज़्यादा कैश करवाए, और उसके बाद ये बॉन्ड्स जो हैं आप बाकायदा तौर पे आप अपने नाम के ऊपर परचेज़ करेंगे और रजिस्ट्रेशन होगी। जो भी इन्वेस्टर ये परचेज़ करना चाहेगा उसको जनाब अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ परचेज़ करना पड़ेगा। ये तो आगे चल के मैं आपको बताता हूँ कि ये कहते हैं कि रजिस्टर इन द नेम ऑफ़ इन्वेस्टर, जो सरमायाकार है अपने नाम पे ये इसको रजिस्टर करवाएगा। क्वार्टरली प्राइस मनी ड्रा एज़ वेल एज़ बाई एनुअल प्रॉफिट पेमेंट। तो जो क्वार्टरली है इसका, यानी हर 3 महीने बाद इसका जो लकी ड्रा है वो होगा, और इसमें अगर आपका प्राइज़ निकल आता है तो 8 करोड़ तक इसकी प्राइज़ मनी है। और साल में फिर अगर आपके नाम पे ये पड़ा रहता है ये प्राइस बॉन्ड, तो आपको साल में 2 दफ़ा प्रॉफिट भी दिया जाता है। 1.86 बहुत कम है, तकरीबन 2% के करीब है। तो यानी कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल अब 40,000 के हैं तो अगर 2 लाख रुपए का फ़र्ज़ करो आपके पास 5 प्राइस बॉन्ड जो हैं आपके नाम पे इशू हैं, तो 2 लाख का जो प्रॉफिट है 6 महीने बाद आपको तकरीबन मिलेगा 4,000 रुपये। इस तरह करके 4,000 से भी कम, यानी
3600 کے قریب اس طرح پرافٹ یہ آپ کو ملے گا بائی اینول، سال میں دو دفعہ یعنی ملے گا 3600۔ تو یہ چیز جو ہے آپ ذہن میں رکھیں۔ اس کے بعد یعنی یہ ایک آپ کو میں مثال دے رہا ہوں، اگر آپ کے پیسے زیادہ ہیں تو وہ پھر اس حساب سے آپ کے جو پرسنٹیج ہے وہ تو وہی رہے گی، لیکن آپ کا جو انکم ہوگی وہ زیادہ ہوگی۔ تو یہاں پہ کوارٹرلی یہ پرائز لکی اس کی جو ڈرا ہوگا، اس کے بعد اگر دیکھیں تو پاکستانی سٹیزن، اڈلٹ انڈیویجولز، اوورسیز پاکستانی، یعنی دونوں طرح کے جو پاکستانی ہیں وہ پرچیز کر سکتے ہیں، جو یہاں رہتے ہیں یا اوورسیز میں۔ اچھا، ڈائریکٹ کریڈٹ آف پرائز منی اینڈ پروفٹ ان انویسٹر بینک اکاؤنٹ، یہ چیز بڑی اہم ہے۔ اگر آپ کا انعام لگ جاتا ہے، لکی ڈرا میں آپ ون کر جاتے ہیں، آپ کا نمبر لگ جاتا ہے پرائز بانڈ نمبر، تو ڈائریکٹ آپ کے اکاؤنٹ میں جو ہے وہ پرائز منی جو ہے وہ سینڈ کر دی جاتی ہے۔ اس کے بعد ہے جی نو اپلیکیشن فارم ریکوائرڈ فار کلیمنگ پرائز منی اور پروفٹ، ڈائریکٹلی یعنی پروفٹ آپ کو دے دیا جاتا ہے، کہیں آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ کے سیونگ اکاؤنٹ میں جو ہے وہ پیسے آ جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی ہائیسٹ پرائز جو ہے وہ یہاں پہ دیکھیں تو 3 کروڑ کا ہے، 25 جو ہزار والا پرائز بانڈ ہے اس کے اوپر، اور 40,000 والے پہ 8 کروڑ کا جو پرائز منی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ان لمیٹڈ انویسٹمنٹ اینڈ ٹینورز، یعنی اس کے اوپر جتنی آپ انویسٹ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، کوئی اس پہ ٹینشن نہیں ہے۔ ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے اپلیکیبل ہے، ایگزمپٹڈ فرام زکوٰۃ۔ ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے جب آپ پرائز منی اس کی نکالتے ہیں تو اس کے اوپر وہی 15% اور 30% والا سین جو ہے وہ لاگو ہوتا ہے، زکوٰۃ اس پہ نہیں ہوتی۔ ٹرانسفر اینڈ پلیجیبل، آپ اس کو ٹرانسفر بھی کسی دوسرے نام پہ کر سکتے ہیں، پلیج بھی کروا سکتے ہیں، یعنی اس کے اگینسٹ آپ قرضہ وغیرہ بھی لے سکتے ہیں آئی تھنک۔ باقی اس پہ جو ہے کین بی پرچیزڈ تھرو کیش، چیک، پے آرڈر اینڈ بینک ڈرافٹ، کسی بھی طرح آپ پرچیز کر سکتے ہیں پیسے دینا چاہیں تو۔ کین بی پرچیزڈ فرام آفس آف اسٹیٹ بینک آف پاکستان اینڈ آتھرائزڈ برانچز آف کمرشل بینک، تو کمرشل بینکوں سے بھی آپ یہ پرائز بانڈ جو ہے یہ اپنے نام پہ رجسٹر کروا سکتے ہیں، اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے تو ہے ہی ہے۔ پھر اس کے بعد یہاں پہ دوستوں نیچے آ جائیں تو اس کے ڈاکومنٹیشن آپ کو مل جاتی ہے۔ ڈاکومنٹیشن جو ہے اس میں شناختی کارڈ چاہیے ہوگا انویسٹر کا، یعنی کاپی چاہیے ہوگی اس کی، اکاؤنٹ مینٹیننس سرٹیفکیٹ، جو اکاؤنٹ جس بینک میں ہے آپ کا مینٹیننس اس کا سرٹیفکیٹ چاہیے ہوگا، ٹیکس سرٹیفکیٹ ان کیس آف فائلر، اگر آپ فائلر ہیں تو اس صورت میں آپ کا جو ٹیکس سرٹیفکیٹ ہے وہ چاہیے ہوگا، اور نامنی CNIC جس کے نام پہ، یعنی خدا نخواستہ انسان ہے تو ڈیتھ کی صورت میں یہ کس کے نام جائیں گے وہ آپ نے کرنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ سینئر سٹیزنز اینڈ لیڈیز آر ریکویسٹڈ ٹو کانٹیکٹ دا کاؤنٹر آفیشیل وداؤٹ ویٹنگ فار دیئر ٹرن، تو یعنی جو بزرگ شہری ہیں اور عورتیں ہیں ان کے لیے علیحدہ سے کاؤنٹر بنائے گئے ہیں، وہ وہاں پہ بغیر کسی انتظار کے جا کے اپنا جو یہ پرائز بانڈ پرچیز کرنے کا پروسیس ہے مکمل کر سکتے ہیں۔ اپلیکیشن اس کی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یہ اگر آپ خود سے فل کر لیں گے تو آپ کا ٹائم بچ جائے گا۔ اس طرح کی یہ اپلیکیشن فارم ہے، اس میں آپ نے مکمل انفارمیشن اپنی بتانی ہے، اور اس کے اوپر الگ سے ویڈیو بنا سکتے ہیں، لیکن میں اس کے اوپر زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں یہاں پہ۔ اور اس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کا طریقہ ہے کہ یہ پروڈکٹس میں آپ آئیں گے، قومی بچت کی جو افیشیل ویب سائٹ ہے اس کے اوپر آپ آئیں گے، پریمیم پرائز بانڈ کے اوپر کلک کریں گے تو یہ ڈیٹیل آپ کے سامنے آ جاتی ہے، یہاں پہ آپ اپلیکیشن جو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں یہاں پہ۔ اس کے بعد دوستو یہاں پہ کہ لسٹ آف کمرشل بینک برانچز آفرنگ پریمیم پرائز بانڈز، یہاں پہ جو مختلف کمرشل بینک ہیں ان کی برانچز کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں، آل اوور دا پاکستان جو ہے آپ اس کو پرچیز کر سکتے ہیں، بڑے بڑے شہروں میں آپ اس کی پرچیزنگ کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس حوالے سے دوستو انفارمیشن ہے، کیونکہ جو پریمیم پرائز بانڈ ہے اس کے اوپر بھی کافی ساری آپ کو فیک انفارمیشن دیکھنے کو مل رہی ہوگی۔ ہمیشہ اپنی تحقیق، اپنی تسلی کرنے کے بعد آپ انویسٹ کریں، سارے جو اس کے پس پردہ فیچرز ہیں وہ جانیں، تو اس میں اور کسی قسم کا آپ کو کوئی ایشو نہیں ہے۔ اگر آپ کی اماؤنٹ بہت زیادہ ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ آپ سے جو اسٹیٹ بینک ہے وہ کوئی سوال کرے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس کے اوپر آپ کو کوئی ایشو ہوگا، آپ آسانی سے اپنے نام پہ رجسٹر کروا سکتے ہیں اپنے بینک سٹیٹمنٹ کے ساتھ۔ تو یہاں پہ دوستو اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔